दारुल उलूम मोहम्मदिया पलसगांव बसमत नगर ज़िला हिंगोली में एक अजीमशान तारीख़ी और दीनी इस्लाही जलसे आम बउनवान तकमील हिफ्ज़ कुरान करीम व दस्तारबंदी मुनक़्क़िद किया जा रहा है। यह रूह परवर और ईमान अफरोज जलसा बतारीख 3 जनवरी 2026 बरोज़ हफ्ता बवक्त सुबह 9 बजे ता दोपहर 1 बजे तक दारुल उलूम मोहम्मदिया पलसगांव के अहाते में मुनक़्क़िद होगा, जिसमें उलमा, हुफ़ाज़, आइमाए मसाजिद और अवाम की बड़ी तादाद की शिरकत मुतवक्को है। इस जलसे आम की सरपरस्ती हजरत मौलाना मोहम्मद याकूब साहब खानपुरी नाजिम दारुल उलूम सेंधवा मध्य प्रदेश फरमा रहे हैं, जबकि निगरानी की जिम्मेदारी हजरत मौलाना मोहम्मद अब्दुल बासित साहब खासमी बसमत नगर जिला हिंगोली के सुपुर्द है। जलसे की सदारत मारूफ आलिम-ए-दीन हजरत मौलाना मुफ्ती खालिद शाकिर खासमी फरमाएंगे। जलसे में मेहमान खुसूसी और मुक़र्रिर खुसूसी की हैसियत से बेबा खतीब, मुक़र्रिर शीरी बयां, नौजवान उलमा इकराम के रहबर व रहनुमा हजरत मुफ्ती मोहम्मद फारूक साहब मदनी, उस्ताज हदीस व तफसीर जामिया इशाअतुल उलूम अक्कल कुआ और शेखुल हदीस दारुल उलूम फलाह दारैन तरकेसर गुजरात तशरीफ़ ला रहे हैं। इसके अलावा नांदेड़ शहर व ज़िले के मुमताज़ उलमा इकराम भी बतौर मेहमानान खुसूसी शिरकत करेंगे। इस जलसे की एक नुमाया व मुनफरिद खुसूसियत यह है कि शहर और अतराफ़ के मुख्तलिफ उलमा इकराम को अहम समाजी, फ़िक़ही और इस्लाही मौज़ूआत तफ़वीज़ किए गए हैं, जिन पर वो खुसूसी खिताब करेंगे। इन मौज़ूआत में विरासत के मसाइल, सूद और रिश्वत की ख़बाहत, वोट की शरई हैसियत, जुमा में अवाम की क़ब्ल वक्त तशरीफ़ आवरी, नौजवानों की जिम्मेदारियाँ, जवानी और क़ुव्वत की हिफाजत, ख़ानदानी व माशरती तनाज़ात को अदालत के बजाय दारुल ख़ज़ा में हल करने की अहमियत, नीज़ तलाक़ की शरई अहमियत और इसकी हिकमत जैसे हसास और अहम मौज़ूआत शामिल हैं। मुंतज़मीन के मुताबिक ये जलसा अपनी नौयत का एक तारीख़ी इजलास होगा, जिसका मकसद दीनी शऊर की बेदारी, माशरती इस्लाह और कुरान करीम से मजबूत ताल्लुक़ पैदा करना है। जलसे की कामयाबी के लिए दारुल उलूम मोहम्मदिया पलसगांव के मोहतमिम हजरत मौलाना मुफ्ती विकायतुल्लाह खालिद खासमी व सदरुल मुदर्रिसीन मौलाना मोहम्मद अजहर साहब इशाती, इंतज़ामी कमेटी के अराकीन, उलमा, हुफ़ाज़, आइमाए मसाजिद और अहले बसमत नगर की जानिब से अवामुन्नास से कसीर तादाद में शिरकत की पुरजोर अपील की गई है और जलसा वक्त मुक़र्ररा पर शुरू होगा और वक्त पर ख़त्म होगा। बादस जलसा ताम का भी नज़्म किया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट MCN उर्दू न्यूज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी हजरात के लिए बहुत खुशी और मसरत की बात है कि एक ऐसे शख्सियत कि जिनकी शोहरत न सिर्फ मुल्क गिर है बल्कि बैरून मालिक में भी अल्हम्दुलिल्लाह जिनको पहचाना, सुना, देखा जाता है, जिनसे मिलने को लोग अपने लिए सादतमंदी, खुशनसीबी समझते हैं, जिनके बयानात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने फज़ल व करम से बड़ी तासीर रखी है। इसी तरीक़े से कम उम्री ही में आपने बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह मकबूलियत और शोहरत आपने हासिल फरमाई है। पूरे मुल्क में आपके शागिर्द और काबिल और जय्यद शागिर्द अल्हम्दुलिल्लाह फैले हुए हैं। मेरी मुराद इससे हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक साहब मदनी दामत बरकातुहुम, जो अकल कुआं में वहाँ पे जामे इशाअतुल अकल कुआं में वहाँ पर एक ज़माने से, एक अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह अहादीस पाक और तफसीर यानी उस्ताद तफसीर और हदीस पाक हैं, मकबूल उस्ताद मोहतरम हैं। इसके अलावा आप तरकेसर गुजरात में आप वहाँ पर शेखुल हदीस के मनसब पर फाइज हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 13 रजब 1447 हिजरी 3 जनवरी सुबह के वक्त अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम मोहम्मदिया पलसगांव बसमत नगर, जो बसमत नांदेड़ हाईवे पे है और अर्धापुर फाटे से वहाँ पर का फासला तकरीबन 18 किलोमीटर का फासला है। आपने हमारी दावत को कबूल फरमाया, अल्लाह ताला उन्हें जज़ा खैर अता फरमाए। सुबह में इंशाअल्लाह ताला 9 बजे से जलसे का आगाज़ हो जाएगा और 12 और 1 बजे के दरमियान इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगा। और हज़रत मौलाना मोहम्मद याकूब साहब दामत बरकातुहुम, जो वहाँ के सेंधवा के जो नाजिम हैं, नाजिम आला हैं, वो भी आप अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ ला रहे हैं। नांदेड़ के, बसमत के, हिंगोली और परभनी के भी इंशाअल्लाह ताला मुमताज़ और जय्यद उलमा किराम के मुख्तसर लेकिन इंतहाई मुफीद इंशाअल्लाह ताला बयानात होंगे मुख्तलिफ़ उन्वानात पर। लिहाजा एक जलसे आम रखा गया है इस सूरत में कि एक बच्चे का मोहम्मद अब्दुल अहद सल्लमहु, उसका कुरान करीम मुकम्मल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस बिना पर एक जलसा वहाँ पर रखा गया, जलसे तहनीत के तौर पर रखा गया, जलसे आम रखा गया है। तो सभी हजरात से, उलमा किराम से, अहले इल्म से और दीगर हजरात से गुजारिश की जाती है कि इस मुबारक व मसऊद जलसे के अंदर शिरकत फरमाएँ
صبح 9 بجے سے انشاءاللہ تعالی آغاز ہوگا، لیکن فجر کی نماز کے بعد سے لے کر 8 بجے تک یا 8 سے 8:30 تک سبھی آنے والے حضرات، عوام اور خواص سبھی کے لیے انشاءاللہ تعالی معقول انتظام رہے گا ناشتے اور چائے کا۔ جیسے ہی جلسے کا اختتام ہو جائے گا، فوری طور پر سب حضرات کے لیے انشاءاللہ تعالی کھانے کا نظم کیا گیا ہے۔ دقت نہ ہو اس لیے الگ الگ جگہوں پر کھانے کا مدرسے کے اندر انتظام کیا گیا ہے۔ اس لیے آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ 3 جنوری ہفتے کا دن 2026 اس کو یاد رکھیے اور آپ تشریف لائیے۔ انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ ہمارا فائدہ ہوگا علمی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو ایسی مجالس میں، ایسے جلسوں میں اور ایسے جید اور ممتاز اور بزرگ علماء کرام سے استفادے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ تمام حضرات کو اطلاع دیتے ہوئے بڑی مسرت اور شادمانی ہو رہی ہے کہ ہم سب کا محبوب ادارہ دارالعلوم محمدیہ پلس گاؤں بسمت نگر ضلع ہنگولی میں تکمیل حفظ قرآن کریم پر ایک عظیم الشان جلسہ عام، جس کا عنوان ہے تکمیل حفظ قرآن کریم و دستار بندی، انشاءاللہ تعالی منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں ہمارے استاد محترم حضرت الحاج مولانا مفتی محمد فاروق صاحب مدنی دامت برکاتہم العالیہ، استاد حدیث و تفسیر جامعہ اشاعت العلوم عکل کوہ و شیخ الحدیث دارالعلوم فلاح دارین ترک سر گجرات الحمدللہ تشریف لا رہے ہیں۔ ہمارے علاقے کی بھی تمام ہی علماء کرام الحمدللہ اس جلسے میں تشریف لا رہے ہیں۔ جلسے کی تاریخ 13 رجب المرجب سن 1447، اسی طریقے سے 3 جنوری 2026 بروز ہفتہ جلسے کا وقت ہوگا صبح 9 بجے سے انشاءاللہ جلسے کا آغاز ہوگا، 12 اور 1 کے درمیان میں جلسے کا اختتام ہوگا۔ وقت پر انشاءاللہ جلسہ شروع ہوگا اور وقت پر جلسے کا اختتام ہوگا۔ جلسے کی تاریخ تو آپ کو بتلا دی گئی۔ مقام دارالعلوم محمدیہ پلس گاؤں یعنی احاطہ دارالعلوم کے اندر انشاءاللہ جلسہ رکھا گیا ہے۔ تمام ہی علماء، حفاظ کرام، مفتیان کرام، ائمہ مساجد اور عوام الناس سے گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دارالعلوم محمدیہ پلس گاؤں بسمت نگر ضلع ہنگولی میں تکمیل حفظ قرآن پر ایک عظیم الشان جلسے عام بعنوان تکمیل حفظ قرآن و دستار بندی منعقد کیا جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی، جو زیر سرپرست رہے گا حضرت مولانا یعقوب صاحب خانپوری دامت برکاتہم کے، اور اس اجلاس میں صدر اجلاس ہے حضرت الحاج مفتی محمد خالد شاکر صاحب قاسمی، امام و خطیب مسجد خواجگان نظام کالونی ناندیڑ، اور اس کے مقرر و مہمان خصوصی ہے جس میں کلیدی خطاب ہوگا بے باک خطیب اور مقرر شیریں بیان نوجوان علماء اکرام کے رہبر و رہنما حضرت الحاج مفتی محمد فاروق صاحب مدنی دامت برکاتہم، استاد حدیث و تفسیر جامعہ عکل کوہ اور شیخ الحدیث دارالعلوم فلاح دارین ترک سر۔ اس کے ساتھ ساتھ ناندیڑ کے مشہور و موقر علماء کرام کے مختلف عناوین پر جس کی ہمیں امت میں ضرورت ہوتی ہے اور ضرورت پڑتی ہے، جس طریقے سے وراثت، طلاق اور اسی طریقے سے سود، رشوت، ووٹ کی شرعی حیثیت، ہر ایک عالم دین کا الگ الگ عنوان پر مختصر لیکن مفید بیان ہوگا۔ اس لیے ہماری سب سے تمام ہی شہریان بسمت، ہنگولی، پربنی، ناندیڑ اور تمام علماء، حفاظ اور اسی طریقے سے دانشوران قوم و ملت اور ایجوکیٹڈ لوگوں سے بھی ہماری درخواست ہے کہ وہ اس جلسے میں ضرور شرکت کرے تاکہ تمام کا فائدہ ہو۔